इंशाअल्लाह कल से हमारे दर्स का सिलसिला जारी है। मुंबईला हॉटस्पॉट करून देणं खाली पोस्टर आज तो अपने शाम तक इंशाअल्लाह पूरा हमारा प्रोग्राम खत्म हो जाएगा। वैसे अनावी तो बहुत सारे हैं, अगर एक एक बात पर तफसीली कलाम किया जाए तो कम से कम एक एक दिन तो चाहिए, कम से कम एक एक दिन तो चाहिए। इसके लिए माशाअल्लाह सोचा कि खास अनावी जो आजकल आम राइज हैं उनके सिलसिले में पहले बात हो, क्योंकि बैंकिंग के मसले किताबें भी भरी है माशाअल्लाह, और इसी तरह से मवाद भी आपको मिल जाएगा, जानते भी हैं। लेकिन जो चीज़ें अभी मवाद की शक्ल में मुरतब नहीं हुआ है, इसकी इंशाअल्लाह आज हम क्या करेंगे, तहकीक करेंगे। तो सबसे पहले आज ड्रॉप शिपिंग के बारे में देखेंगे। ड्रॉप शिपिंग क्या है? मौलाना हम लोग हिदाया पढ़ते हैं, ये क्या पढ़ा देना। ड्रॉप शिपिंग क्या है? जी ऑनलाइन कारोबार होता है, ऑर्डर हम किसी से हासिल करते हैं और सीधा कहते हैं कि वहाँ से ऑर्डर दिया उसको पहुँचा दिया जाता है। जी, और कोई तफसील? ड्रॉप शिपिंग क्या है? जी, सामान का हमने ऑर्डर किया है, उसको घर तक पहुंचाने की जो मदद की जाएगी। सामान का ऑर्डर किया है, उसको घर तक पहुंचाने की जो इजरत दी जाती है उसको ड्रॉप शिपिंग कहते हैं। मिसाल के तौर पर हमने अमेज़न से ऑर्डर किया, अमेज़न ने कहा कि जनाब आप क्या करें कि सामान को फला घर तक पहुंचा दें, तो आपको हम उजरत देंगे। इंशाअल्लाह ये आपका माशाअल्लाह एक ख्याल है, इसकी तफसील देखेंगे, ठीक है। और कौन कौन ड्रॉप शिपिंग करता है? हाथ उठाएं। कौन कौन ड्रॉप शिपिंग करते हैं? कोई नहीं करते हैं, पता ही नहीं। अभी मैं बताऊंगा तो इंशाअल्लाह बात का हाथ उठाएंगे। आमतौर से आपके गुजरात और महाराष्ट्र में उलमा के अंदर एक बेदारी आई है। इस तरह की बेदारी कि हर आलिम ताजिर बनने के चक्कर में, क्योंकि बरकत भी है और बनना भी चाहिए, हराम भी नहीं, जरूर बनना चाहिए, लेकिन शरीयत के हुकूम में रहकर बस इतना है। अब क्या करते हैं कि बहुत सारे लोगों ने व्हाट्सएप ग्रुप बना रखा है, किसका? तिजारत का। अब व्हाट्सएप ग्रुप में क्या किया कि देखा कि एक अच्छी टोपी है, उसको डाल दिया, अच्छा कलम है उसको डाल दिया, अच्छा मोबाइल है उसको डाल दिया। अब डालने के बाद बहुत सारे जो ग्रुप में हैं वो क्या करते हैं, खुद भी लेते हैं और दूसरों को भी वो भेजते हैं, फॉरवर्ड करते हैं। अब देखा कि माशाअल्लाह इतनी अच्छी टोपी बढ़िया वाली, वो भी खान साहब की टोपी की तरह से है, ऑर्डर किया। क्या किया? ऑर्डर किया। अब हम क्या करते हैं कि जो जिसने टोपी डाली है तो वो क्या करता है, जहां ऑर्डर किया गया है उसको भेजता है। ये करना जायज है कि नहीं? जायज है। जायज है। जायज है कि नहीं? जायज जायज है। जायज है कि नहीं? जायज है। अगर वो चीज़ हमारे पास नहीं है तो उसमें बेक़बल क़ब्ज़ वाली सूरत पेश आती है। अगर वो चीज हमारे पास नहीं है तो उसमें बेक़बल क़ब्ज़ वाली सूरत पेश आती है। अब तो बहुत सारे लोग कह रहे थे जायज है। बिल्कुल जायज है। जी, वो हो सकता है, अलग है। अभी जो मैंने सूरत बताई है इसके एतबार से क्या है, आम तौर से क्या करते हैं लोग कि माशाअल्लाह व्हाट्सएप ग्रुप में ही ताजिर हजरात डालते हैं। मिसाल के तौर पर एक ताजिर है, वो कोई है ना, एक मशहूर दारुल कोई ये है, एक बहुत आमलिंग में बहुत ज्यादा बिजनेस होता है, दारुल के नाम से कुछ है, दारुल देवबंद। हाँ, देवबंद से सामान मंगवाए और उसमें एक बंदा है जो हकीकत में ताजिर है, हकीकत में ताजिर है। तो उन्होंने क्या किया कि अपनी चीजों को डाला,
چونکہ ہم بھی اس کے اندر ہیں، ہم نے کیا کیا کہ اس کو تیسرے کو بھیجا، ہم نے کیا کیا تیسرے کو بھیجا۔ اب تیسرے کو اس کو بتایا نہیں کہ بھئی میں تاجر ہوں یا کیا ہوں، کہا کہ بھئی یہ چیز اتنی قیمت میں، ساتھ میں 50 روپے آگے کر دیا۔ جیسے ہی وہ آرڈر دے گا تو میں کیا کرتا ہوں کہ دیوبند سے سامان منگوائے کو میسج کرتا ہوں کہ آپ فلاں ایڈریس میں یہ سامان بھیج دیں، آپ فلاں ایڈریس میں یہ سامان بھیج دیں۔ چنانچہ بات ہو گئی، مثال کے طور پر 250 روپے کی چیز ہے، میں نے کہا کہ میں آپ کو 250 بھیج رہا ہوں، اس ایڈریس پر سامان بھیج دیجیے۔ اور کیسے بھیجیں؟ میرے نام کے ساتھ بھیجیں، دیوبند اسٹور نہیں، دیوبند آن لائن اسٹور نہیں، بلکہ میرے نام کے ساتھ بھیجیں۔ اب اس نے سامان بھیج دیا، جس کو بھیجا گیا وہاں سے میں نے 300 روپے وصول کر کے 50 روپے اپنے رکھ کے حق الخدمت کے طور پر 250 روپے کیا کرتا ہوں دیوبند اسٹور کو دے دیتا ہوں۔ یہ چیز جائز ہے کہ نہیں جائز؟ جائز جائز ہے جائز ہے، جائز ہے نہیں جائز ہے؟ جائز ہے ناجائز ہے۔ ناجائز کون کہہ رہے ہیں؟ جائز کون کہہ رہے ہیں؟ جائز کیوں ہے حضرت؟ پہلے آپ جائز ہونے کی بتائیں۔ جی کس کی طرف سے کیا اجازت ہے؟ بزنس کر سکتے ہیں، اس نے ڈالا ہے کہ بھئی میرے پاس یہ سامان ہے، اس نے کہیں تفصیل نہیں لکھی کہ آپ میرے طرف سے بزنس کی اجازت دے بھی دیں، تب بھی کیا جائز ہو جائے گا؟ ٹھیک، جس نے ناجائز کہا ان کے پاس ہونے کے پہلے۔ جی حضرت قبل القبضہ بے درستی۔ جی حضرت بے قبل القبض، مثال کے طور پر تاجر میں نہیں ہوں، سنیے وہ وکالت کی صورت ہے جو آپ بتا رہے ہیں، اس کے بعد آئیں گے۔ آج کل جو ہو رہا ہے مطلق ہوتا ہے، مثال کے طور پر دیوبند اسٹور نے اپنے واٹس ایپ گروپ میں ڈالا، وہ سمجھتا ہے کہ میں اگر آرڈر دیتا ہوں تو میں خریدار ہوں۔ وہ کیا سمجھتا ہے کہ میں اگر آرڈر دیتا ہوں، دیوبند اسٹور والا تھوڑی پوچھے گا کہ بھئی یہ چیز آپ نے کسی تیسرے کو بھیجی، اتنا کمیشن لیا، کیوں میں آپ کے نام سے بھیجوں؟ اس کو کچھ سروکار نہیں۔ دیوبند اسٹور نے سامان ڈال دیا، مثال کے طور پر قلم ڈالا 200 روپے میں نے کیا کیا کہ اس قلم کو تشہیر کیا کسی دوسرے اپلیکیشن میں یا کسی دوسرے واٹس ایپ گروپ میں یا کسی دوسرے کو میں نے بھیج کے کہا کہ اس قلم کی قیمت 250 روپے ہے۔ اب اس نے دیکھ کے مجھے آرڈر دیا کہ مجھے اس طرح کا ایک قلم چاہیے، تو میں کیا کروں گا؟ آن لائن اسٹور جو ہے اس کو کہوں گا کہ فلاں ایڈریس میں، کیونکہ اس کو مجھ سے یا کسی سے لینا دینا نہیں، وہ یہ کہتا ہے کیا بھئی تمہاری آئی ڈی دکھاؤ، تم ہی لے رہے ہو کہ دوسرے لے رہے ہو، اس کو لینا دینا نہیں، 200 روپے ملے، جہاں کہیں گے وہاں بھیج دے گا، جہاں کہیں گے وہاں بھیج دے گا۔ البتہ جو خرچ بھی آتا ہے نا، شپنگ کا خرچ، وہ بھی دے دیتا ہے، مثال کے طور پر 10-12 روپے آیا وہ بھی دے دیا۔ جو بقیہ جو 30 روپے 35 روپے جو ہے یہ لینا جائز ہے کہ نہیں جائز؟ جائز ہے زور سے کہیں سر۔ جائز ہے نہ ابھی نیند نہیں کہے شاید، جائز ہے بعد میں بدلیں گے، پہلے جو موجودہ صورت ہے وہاں تک کریں، صورت بدلے گی تو جائز، وہ تو ٹھیک ہے، جائز۔ آپ نے کہا حق الخدمت کے اعتبار سے وہ لے رہا ہے، میں کنفیوز کرنے کے لیے کہا، اچھی بات نہیں ہے، میں تو اسی لیے کہا تھا کہ دیکھیں کہ ابھی الرٹ بھی ہے کہ نہیں ہے، یہاں کون سی حق الخدمت ہے؟ ایڈورٹائزنگ کر رہا ہے، ایڈورٹائزنگ کر رہا ہے، لیکن کس نام سے کر رہا ہے کہ بھئی میں وہاں سے آپ کو لو کر دوں گا، اس طرح سے ایڈورٹائز کر رہا ہے، تو کسی بھی طریقے سے کسی بھی طریقے سے کریں۔ اور یہاں پر بائر کون بن رہا ہے؟ میں بن رہا ہوں یا آن لائن اسٹور؟ آن لائن اسٹور بائر ہے یا میں بائر ہوں؟ دونوں میں بائر بنوں گا۔ اب میں اگر بائر بنوں گا تو میرے پاس کیا وہ چیز میرے قبضے میں ہے؟ غیر موجود، غیر مقبول، ایسی چیز کو بیچ کر اس سے نفع اٹھانا جائز ہے، لہذا اس کی تفصیل دیکھیں گے۔ بے معنی جائے، تھوڑا آگے آئے ہیں، یہ ہے نا متبادل دو شکلیں ہیں، یہاں ہم جو بات کر رہے ہیں ایکچوئل حرام چیز کی، جیسے عام طور سے فلپکارٹ وغیرہ میں، اسی طرح سے شاپنگ میں ایک ویب سائٹ ہے
जैसा कि आपके महाबदाबाद में मार्केट का है, मशहूर मार्केट का नाम क्या है? 3 दरवाजा। 5 कुआं मार्केट, उसमें 50,000 दुकानें, 5,000 दुकानें होंगी। कोई नहीं जहाँ वालों भी होता जहाँ कि वालों मैं भी अपनी दुकान खोलूं, तो आप क्या करेंगे? 5 कुआं मार्केट में जाएंगे, वहां जाके बात करके एक जगह लेंगे, लेके उसको एडवांस वगैरह पे करके जो फॉर्मेलिटीज है सबको खत्म करके सामान लगा के फिर वहां से सामान बेचें। जिस तरह से फिजिकली हकीकी तौर पर जिस तरह से आदमी दुकान लेके सामान रख के बेचता है, इसी तरह से एक ऑनलाइन प्लेटफॉर्म शुरू हुआ है जिसको शॉपिफाई कहते हैं। इसको क्या कहते हैं? शॉपिफाई। शॉपिफाई भी एक ऐसा ही है जैसे ऑनलाइन बाजार। वहां पर बंदा क्या कर सकता है? बहुत सारे लोग अपनी अपनी ई स्टोर खोलते हैं, यानी ई स्टोर कहते हैं, जिसमें क्या है? हकीकत में सामान नहीं रहता, लेकिन सामान की तरफ से दुकान का नाम रख के दुकान खोलते हैं। जैसे आप लोग से बाजार में खोलते हैं, उसकी उजरत लेते हैं कि भाई हम आपको यहाँ पर स्पेस देंगे, जैसा कि हकीकत में देते हैं, इस तरह से ई स्टोर पे स्पेस देते हैं। अब वहां पर एक बंदे ने दुकान खोला, दुकान खोल के वहां पे सामान लगा दिया। कैसे सामान लगाया? जैसा कि आपके यहाँ कपड़े की मशहूर तिजारत है, मैं गया, मैं जाके किसी ताजिर से कहा कि भाई ये जो सूट है इसकी हकीकी कीमत क्या है, मैं अगर लेना चाहूँ तो कितने में दोगे? उसने कहा कि 2,000 रुपये। मैंने फोटो ले लिया, लेके क्या किया, मैं अपने ऑनलाइन स्टोर शॉपिफाई में लाके उसकी तस्वीर चस्पा कर दी, उसकी तस्वीर चस्पा कर दी और इसकी मार्केटिंग शुरू कर दी। किसी भी तरह से व्हाट्सएप ग्रुप के जरिए, फेसबुक के जरिए, फला के जरिए, व्हाट्सएप क्या है उसकी तशहीर शुरू कर दी। और जो दुकान खोलूंगा मैं अपने नाम से खोलूंगा। किस नाम से खोलूंगा? ये क्या है? ड्रॉप शिपिंग की जो चल रहा है उसको बता रहा हूं, अपने नाम से खोलूंगा। अब जो बंदा फेसबुक में, व्हाट्सएप ग्रुप में इस तरह से देखा कि भाई माशाल्लाह ये सामान इतना अच्छा है, ये सामान तो मैं ढूंढ रहा था, यहाँ कितना बात किया? 2,000 रुपए, और यहाँ पर नीचे लिख दिया 2,500 रुपए। अब जो बंदा ऑर्डर देगा तो ऑर्डर किसके पास आएगा? मेरे पास आएगा या जो हकीकी जो बनाने वाला है उसके पास जाएगा? किसके पास आएगा? मेरे पास आएगा। और उसको जो लेने वाला है उसको पता नहीं कि मेरे पास है कि नहीं है, उसको पता नहीं कि मैं खुद बेच रहा हूं या मैं किसी तीसरे से लेके बेच रहा हूं। वो क्या करेगा? ऑर्डर देगा। ऑर्डर जैसे ही आया, उसका एड्रेस रिसीव हुआ, मैंने सप्लायर को जाके कहा कपड़े वाले से कि देख भाई इस पते में मेरे बिजनेस के एड्रेस के साथ, मेरे बिजनेस के एड्रेस के साथ इसको सामान वहां तक भेज देना, तुमको सामान की कीमत भी दूंगा और शिपमेंट की कीमत भी दूंगा, 50, 60, 100 जो भी है वो दूंगा। अब चला गया, जैसे ही सामान डिलीवर हुआ वहां से 2,500 आए, पहले से मुतअय्यना सूरत की सूरत में क्या किया? 2,000 दे दिया और शिपमेंट कॉस्ट भी दे दिया। ये चीज शरअन जायज नहीं है। क्यों जायज नहीं है? जैसे बहुत सारे उलमा ने कहा कि ये बै क़ब्ल क़ब्ज़ है, ये बै क़ब्ल क़ब्ज़ है, उसकी तफसीलात देखेंगे, समझ पाई बात। इसी तरह से बहुत सारे लोग क्या करते हैं कि अमेज़न में दुकान खोलते हैं। अमेज़न में कोई भी आदमी ये कर सकता है ना जी, भाई मैं अपनी चीज को बेचना चाहूं नहीं बेच सकता, आराम से बेच सकता हूं। फ्लिपकार्ट पे बेचना चाहूं नहीं बेच सकता, आराम से बेच सकता हूं। चुनाचे मैंने क्या किया कि एक दुकान से फोटो ली और अमेज़न में डाल दिया और मेरा नीचे एड्रेस दे दिया, गोया कि सेलर मैं ही हूं, खरीद बेचने वाला मैं ही हूं। अब डालने के बाद अब अमेज़न में एक बंदा गया, जाके देखा। आमतौर से हम लोगों की आदत क्या होती है? एक ही चीज को 25 जगह ढूंढते हैं। जैसे बाजार में चक्कर लगा देना, देखते फ्लिपकार्ट में कितना है, अमेज़न में कितना है, मीशो में कितना है। तो वहां पर देखा कि एक अल्लाह वाले अभी एंटर हुए हैं, उनको ज्यादा नफे की चक्कर नहीं है, वो बहुत कम नफा है। तो उसने क्या किया? अमेज़न में ऑर्डर दिया। जैसे ही ऑर्डर देगा अमेज़न के अकाउंट में पैसा चले जाएगा, डिलीवर होने के बाद आपके अकाउंट में आएगा। आप तो से क्या होता है, वरना इसको पैसा भेज दिया लेके भाग गया, तो वहां से डिलीवर होने के बाद कंफर्मेशन मैसेज आने के बाद फिर इधर पैसा आता है। हो गई बात।
اب یہاں پر ایک بندے نے جو امیزون یا فلپکارٹ وغیرہ میں جو سامان کی فوٹو لگائی ہے، اس فوٹو کو لگا کر جب کوئی آدمی اس فوٹو کو دیکھ کر معاملہ کرتا ہے تو اس کے ذریعے نفع کمانا جائز ہے؟ جائز ہے. کیوں؟ کہا یار ابھی سمجھے نہیں. بھئی میں گیا کپڑے کی دکان میں، کپڑے کی منڈی میں، کپڑا بنانے والے کے پاس پوچھا کہ سوٹ کتنے کا ہے، 2000 کا فوٹو لیا، کپڑا نہیں لیا، لا کے امیزون میں لگا دیا. بھئی ملکیت نہیں ہوتی. آرڈر آنے کے بعد میں کہوں گا کہ آپ اس کو بھیج دیں، میں پیسہ دوں گا. آرڈر آنے کے بعد ملکیت ہوگی تو پھر مسئلہ ہی نہیں ہے. یہاں پر کیوں لے گا؟ اور عام طور سے ڈراپ شپنگ وغیرہ جو کی جاتی ہے اس لیے کہ آدمی کو انوینٹری مینٹین کرنا نہیں ہوتا. سامان لے کے رکھا، احمد آباد میں جیسے ہی جنوری 1 آئی کہتے ہیں کہ یہ آؤٹ ڈیٹڈ ہے، یہ کپڑا تو پرانا ہے، یہ ڈیزائن پرانا ہے، یہ جھگڑا لیتے اسی لوگوں. تو اس کے لیے کیا کرتا ہے بندہ کہ فوٹو لے کے لگا دیا. سمجھ میں آئی بات؟ اس میں امیزون کو بائے مانیں گے، آپ کو بائے مانیں گے؟ وہ امیزون کو بائے کیوں مانیں گے؟ امیزون تو ایک فیسیلیٹیٹر ہے. امیزون کیا ہے؟ فیسیلیٹیٹر ہے. بیچ میں صرف ایک تھرڈ پارٹی ایپ ہے. اس کو دلال مانا جائے گا. بس اگر وہ اجرت لیتا ہے تو دلالی کی اجرت. جیسا کہ میں نے کیا کیا، وہ الگ معاملہ ہے. اس کو دونوں کو خلط ملط مت کریں. امیزون کا اور امیزون میں ڈالنے والے کا وہ دو معاملہ الگ ہے. ڈراپ شپنگ کے ساتھ اس کو خلط ملط مت کریں. آپ بائے مانے جائیں گے؟ میں ہی بائے مانے جاؤں گا، اور کون مانے گا؟ امیزون تھوڑی بیچنے والا ہے. امیزون کو اس کے پاس ہزاروں لوگ آ کے دکان کھولتے ہیں. امیزون نہیں بیچتا. امیزون چونکہ ایک بڑا پلیٹ فارم ہے اور اس کے ذریعے اس کے پاس کروڑوں کسٹمر ہیں، وہاں پر میں چونکہ اپنی چیز کو بیچتا ہوں تو امیزون کچھ نہ کچھ رقم لیتا ہے. بہت ساری جگہ لیتا بھی نہیں، وہ الگ مسئلہ. تو یہاں بات سمجھ میں آتی. تو اب دیکھتے ہیں کہ ڈراپ شپنگ کی حقیقت کیا ہے. ڈراپ شپنگ کیا ہے؟ سب سے پہلے دیکھیں، ڈراپ شپنگ ایک ایسا کاروبار ہے جس میں بیچنے والے کے پاس اپنا کوئی سامان موجود نہیں ہوتا. اپنا کوئی سامان موجود نہیں ہوتا اور وہ صرف آرڈر اور کسٹمر کے شپمنٹ کی تفصیلات سپلائر تک پہنچاتا ہے. بھئی مجھے یہ چاہیے اور میری یہ ایڈریس ہے، اس کی تفصیلات کیا کرتا ہے؟ سپلائر تک پہنچاتا ہے. جو یہ سامان براہ راست کسٹمر کو بھیج دیتے ہیں، خریدنے والے کو بھیج دیتے ہیں اور اپنی ان خدمات کے عوض اس سامان کی قیمت میں سے اپنا ایک منافع کماتے ہیں. ڈراپ شپنگ کے طریقہ کار میں دکان اسٹور میں مصنوعات کی ضرورت نہیں ہوتی. حقیقی طور پر سامان کو رکھنے کی ضرورت نہیں ہوتی اور کوئی بھی اسٹور مکمل طور پر بغیر ایک بھی پروڈکٹ کے کام کر سکتا. میرے پاس 1000 یہ ہے اور عام طور سے گوگل امیج میں جا کے آپ ڈالیں، آپ کو خود بخود کیا ہے نچھاور کر دے گی تصویریں. وہ نکال کے کیا کیا، اس کو اسکرین شاٹ لیا، اٹھا کے ڈال دیا. اب جو سامنے والا ہے جو خریدار ہے وہ سمجھتا ہے چونکہ اس نے اپنے ای اسٹور میں رکھا ہے لہذا یہی پائے، لہذا یہی پائے. اور اس کو دیکھ کر کے اس نے کیا کیا، آرڈر کیا. مختصر الفاظ میں بتایا جائے تو ڈراپ شپنگ کا کاروبار مندرجہ ذیل طریقے سے کام کرتا ہے. پہلا کیا، کسٹمر آپ کے آن لائن اسٹور سے، آپ کے آن لائن دکان سے ریٹیل قیمت پر ایک پروڈکٹ کا آرڈر کرتا ہے. بھئی مجھے یہ نہیں چاہیے، جو آپ کہیں گے اس کے حساب. لیکن آج کل وہ بھی کیا کرتے ہیں، اس کو ہول سیل بنا کے پھر ریٹیل کرتے ہیں کہ 2500، پھر کہتے ہیں 70% چھوٹ. بندہ دیکھا رہے کیا یہ 70%، وہ حقیقت میں کیا ہے، حقیقت میں چیز ہی 1000 کی ہوتی ہے. پھر اس کو 1100 روپے دے کے چنا کر، وہ الگ چیز ہے. آپ اس آرڈر کو اپنے سپلائر تک فارورڈ کرتے ہیں. جیسے ہی آرڈر آیا میرے پاس تو میں کیا کرتا ہوں، جو حقیقی سپلائر ہے اس کے پاس اس کو بھیج دیتا ہوں اور اسے اس پروڈکٹ کی ہول سیل قیمت ادا کرتا ہوں.
جیسے مثال کے طور پر 2000 روپے واپس ہوئی تھی، وہ 2000 روپے ادا کر دیا۔ آپ کا سپلائر گاہک کو آپ کے تجارتی نام کے ساتھ، آپ کا سپلائر یعنی جس کو میں کہہ رہا ہوں بنانے والے کہ بھئی یہ کپڑا فلاں جگہ بھیج دو، کس کے نام سے بھیجے گا؟ میرے نام سے، آپ کے تجارتی نام کے ساتھ مطلوبہ پروڈکٹ سپلائی کر دیتا ہے۔ چوتھی چیز، ہول سیل اور ریٹیل کی قیمت میں جو فرق ہوتا ہے وہ آپ کا منافع ہے، وہ آپ کا منافع ہے۔ یہ جو مصیبت شروع ہوئی ڈراپ شپنگ وغیرہ کی، کب شروع ہوئی؟ زیادہ کب ہوئی؟ لاک ڈاؤن سے، لاک ڈاؤن کے بعد نہیں، لاک ڈاؤن سے۔ لاک ڈاؤن میں چونکہ دنیا محفوظ تھی، بندی ہوئی تھی، اب لوگوں نے کیا کیا کہ بھئی چلو آن لائن منگائیں۔ آن لائن کی جو یہ لت لگی ہے اس کی وجہ سے پوری دنیا کے اندر کاروباری شکل ہی بدل گئی، پوری دنیا کے اندر کاروباری۔ اب لوگ کہتے ہیں کہ بھئی ملک کے حالات ٹھیک نہیں ہے لہذا ہمارا کاروبار نہیں چلتا۔ کاروبار تو چل رہا ہے لیکن آپ کے پاس گاہک آنے کا طریقہ بدل گیا۔ اسی لیے پڑوس میں ایک بہت بڑے موٹیویشنل اسپیکر ہیں قاسم علی شاہ، وہ کہتے ہیں کہ وہ قوم ہی ترقی کرے گی جو بدلتی رفتار کے ساتھ اپنے آپ کو بدل لے۔ ابھی بھی ہم پرانی دکان کھول کے صبح سے شام تک یاسین پڑھتے بیٹھے ہیں، لوگ آئیں گے تبھی تو خریدیں گے۔ تو اس کے لیے صحیح طریقے پر آن لائن شروع کریں، کوئی مسئلہ نہیں۔ جیسے مجھے ایک چیز چاہیے، دیوبند جا کے نہیں خرید سکتا، آج اللہ نے ایسے وسائل پیدا کر دیے کہ میں یہاں بیٹھے بیٹھے اب اس چیز کی ویڈیو بھی دیکھ سکتا ہوں، فوٹو بھی دیکھ سکتا ہوں۔ شرط یہ ہے کہ شرعی طور پر کام کرے، ٹھیک ہے؟ اس کے اعداد و شمار دیکھیں کیا ہے۔ ایک اعداد و شمار کے مطابق تقریباً 22 سے 33% آن لائن اسٹور ڈراپ شپنگ کے کاروبار کو اپنا بنیادی کاروباری ڈھانچہ بناتے ہوئے اسی ماڈل پر عمل کر رہے ہیں۔ اسی طرح سے 2011 میں کتنا ہوا؟ $14.2 بلین کا یہ کیا۔ یہ انشاءاللہ یہ سلائڈز وغیرہ میں بھیجتا ہوں، جو حضرات چاہیے حضرت سے لے لیں، مولانا عارف صاحب سے لے لیں۔ ڈراپ شپنگ کے لیے بڑی مشہور کمپنیاں ہیں جیسے علی ایکسپریس ہے۔ یہ جو علی ایکسپریس ہے نا، اس کے ذریعے عالمی پیمانے پر ڈراپ شپنگ ہوتی ہے، اس کے عالمی پیمانے پر۔ مثال کے طور پر چائنا کی کمپنی ہے علی ایکسپریس، اور یہ جو علی ایکسپریس ہے یہ کیا کرتا ہے؟ ہول سیل میں آن لائن سامان فراہم کرتا ہے، ہول سیل میں، ریٹیل میں نہیں، ہول سیل میں۔ میں نے کیا کیا؟ علی ایکسپریس سے فوٹو نکال کے امیزون میں لگا دیا۔ امیزون میں لگانے کے بعد پورے دنیا بھر سے گاہک مجھے کیا کیا؟ آرڈر کیے۔ جیسے ہی آرڈر کریں گے میں کیا کروں گا؟ علی ایکسپریس سے کہوں گا کہ فلاں جگہ پر میرا سامان بھیج دو۔ چونکہ علی ایکسپریس ہول سیل ڈیلر ہے اور وہاں سے ہول سیل کی قیمت دوں گا اور یہاں پر ریٹیل کی قیمت وصول کروں گا۔ اگر ہونے والی اجازت آتے ہیں ڈراپ شپنگ کے فائدے اور نقصانات۔ اب لوگ کہتے ہیں یہ شریعت دیکھتے رہیں گے، چکر میں نہیں پڑنا ہے۔ جو بندہ عملی طور پر اس میں ہے اسی کو اس کو خوبی بھی معلوم ہے، اسی کی اس کی خرابی بھی معلوم ہے، اسی کی اس کی خوبی بھی۔ اب جب ہماری طرح سے کوئی جاہل مفتی کہتا ہے آپ نے کبھی ڈراپ شپنگ کیا؟ کیا پوچھتے ہیں؟ آپ نے کبھی ڈراپ شپنگ کیا؟ ہم کو معلوم ہے کتنی ڈیفیکلٹیز ہوتی ہے۔ یہ تو ایسا ہی ہے جیسے کوئی مولوی کہے شراب پینا حرام ہے، آپ نے کبھی چکھا؟ پہلے چکھ، نعوذ باللہ۔ یہ عجیب طرح کے ہیلے ہیں۔ آپ جب بھی کہیں گے نا، کہیں گے کہ مولویوں کو کاروبار کرنے نہیں آتا اس لیے مخالفت کرتے ہیں۔ ہماری مخالفت کاروبار کی جاننے یا نہ جاننے سے نہیں، شرعی اعتبار سے ہے۔ اس کو ماننا ہے مانے، جس کو نہیں ماننا چھوڑ دے۔ اس کے لیے جو بھی سوال کرے اسے ٹیکنیکل بھی جواب دینا پڑتا ہے۔ تو بہت ساری چیزیں ہیں کہ ڈراپ شپنگ کے اندر فوائد بھی ہے، نقصانات بھی ہیں۔ کیا فائدے ہیں؟ بظاہر دیکھتے ہوئے ڈراپ شپنگ ماڈل نہایت آسان نظر آتا ہے کہ ہم نے ایک پروڈکٹ والے سے بات کی اور کام شروع کر، نہ کوئی انویسٹمنٹ۔ ایک دکان کھولنا ہے، اس میں آدمی سامان رکھے گا تو اس کے لیے انویسٹمنٹ تو چاہیے، لیکن یہاں ڈراپ شپنگ میں کیا انویسٹمنٹ ہے؟ زیادہ سے زیادہ شاپیفائی میں جو دکان کھولی ہے 2-2.5 ہزار کی ویب سائٹ کے لیے، اس کو بنانے کے لیے وہی انویسٹمنٹ ہے، اور نہ کسی سامان
इन्वेंट्री का झंझट कि भाई सामान लेके रखो, उसको धूल झटको, उसकी निगरानी के लिए आदमी रखो, कोई नहीं, और थोड़ी मार्केटिंग की और मुनाफे कमाकर साइड पर हो गए। हालांकि बिल्कुल भी ऐसा नहीं है, बल्कि इस मॉडल के कुछ अपने फवायद और नुकसानात हैं जिनको जानना जरूरी है। सबसे पहला फायदा ये है कि कम सरमाया। क्या फायदा? कम सरमाया। कम सरमाया। आदमी को वेबसाइट बनाने के लिए, मार्केटिंग के लिए कितना चाहिए, लेकिन उस ई स्टोर में 1 करोड़ रुपए की मालियत का सामान भी दिखा सकता नहीं दिखा सकता। मेरे पास ये 50 है, क्या पड़ा है, 10 मिनट बैठो, ऐसे ही सर के दरमियान 150 क्या है, स्क्रीनशॉट ले लो, लेके डाल दिया। कम सरमाया। इसी तरह अखराजात में कमी। आदमी दुकान खोला, दुकान की देखभाल के लिए खर्चा, उसका किराया, आदमी के खर्चा, सारी चीजें। इसके साथ साथ कम से कम रिस्क के साथ ज्यादा चीजें अपडेट करना। क्या मतलब? मिसाल के तौर पर मैंने अपने ई स्टोर में, मिसाल के तौर पर मैंने अपने हकीकी दुकान में मैंने क्या किया, सामान को रखा। सामान चंद दिनों के बाद आउटडेटेड हो जाता है, यानी कहते हैं कि भाई ये मॉडल पुराना है, खास तौर से कपड़े में, मोबाइल में। लोग क्या कहते हैं, आईफोन 13 से 14 आ गया, अब 13 की हकीकत ही नहीं, जैसे 15 आएगा 14 को हिटा देंगे। अब जो बंदा हकीकत में कारोबार कर रहा है, उसके लिए बड़ा मसला इन्वेंट्री का होता है, रिस्क होता है कि भाई मैंने पहले सामान ले लिया, अब वो बिक नहीं रहा है, तो उसको फिर क्या करो, उसको पहले हटाओ, फिर दूसरा लाओ। लेकिन यहाँ पर नहीं, सिर्फ एक बटन दबाया, डिलीट हो गया और दूसरा सामान चस्पा कर दिया। तो क्या है, इसमें कम से कम रिस्क होता है अपडेट में। इसी तरह से स्टोर किसी खास मुकाम की बंदिश के साथ मरबूत नहीं होता। मिसाल के तौर पर मैंने दुकान खोली, अब जो दुकान खुली तो वहां दुकान में क्या करूंगा, अगर कारोबार करना है तो मुझे दुकान में रहना जरूरी है। ऐसा नहीं कि मेरे चाचा की लड़की की शादी है, कहां पर, सूरत में, अब यहां से मैं चले जाऊं तो दुकान खुली रहेगी। उसके लिए क्या करना पड़ेगा कि आदमी को बिठाओ या दुकान बंद करो। लेकिन ई स्टोर है, अपने चाचा की लड़की हो, किसी की भी लड़की हो, जेब में रख दिया, वहीं शादी में बैठे बैठे निकाह के खुतबा के दरमियान भी कारोबार। क्यों? कि इसके लिए कोई बंदिश ही नहीं है, जहां चाहे, जब चाहे, जैसे चाहे आप क्या कर सकते हैं, पूरी दुनिया में बैकवर्ड कारोबार कर सकते हैं। इसी तरह से ड्रॉप शिपिंग के नुकसान भी हैं। एक नुकसान सबसे बड़ा क्या है कि ड्रॉप शिपिंग के अंदर नफा कम होता है। क्यों नफा कम होता है? ऑनलाइन भी पूछ सकते हैं अगर ऐसा कंपटीशन हो जाता है। कंपटीशन क्या कि बंदा, एक आदमी क्या किया, फ्लिपकार्ट में देखता है, इसमें घुसा, इसमें घुसा। अब उस कंपटीशन के चक्कर में नफे को कम से कम रखना पड़ता। नफे को, आदमी एक मार्केट में गया, वहां से दूसरे मार्केट जाने के लिए 1.5 घंटा लगेगा, सोचता भैया यहीं से ले लो, कहां वहां तक ट्रैफिक मिल जाए, यहां तो 1 सेकंड में ट्रैफिक पार हो जाए। बल्कि दोनों ऐप एक साथ खोल के रखता है, 5 ऐप एक साथ खोल के रखता है। और अब मुसीबत तो यह है कि इसके लिए एक स्पेशल ऐप आ गई, जिसमें आप क्या कर सकते हैं, किसी एक प्रोडक्ट का नाम डालें, फौरन बता देगी कि अमेज़न में इसकी कीमत इतनी है, फ्लिपकार्ट में इतनी है, मीशो में इतनी है। अब आदमी क्या करता, हाँ चलो हाँ। तो इसकी वजह से कंपटीशन जब बढ़ गया तो नफा भी क्या करते लोग, कम से कम रख के बेचते हैं। दूसरी चीज, प्रोडक्ट कंट्रोल करने के मसाइल। प्रोडक्ट कंट्रोल करने के मसाइल, प्रोडक्ट कंट्रोल करने का मसला ये है, मिसाल के तौर पर जैसे मैंने कहा, मैं गया एक दुकान में जाके कहा कि मुझे ये कपड़ा चाहिए, कितने में दोगे? दुकानदार ने, यानी बनाने वाले ने कहा कि 2000 में आपको होलसेल में दूंगा। अब मैंने फोटो लाके लगा दिया, चंद दिन तक कोई ग्राहक ही नहीं आया। अचानक एक आदमी को पुरानी याद सताई। क्या सताई? पुरानी याद सताई। कहा कि मुझे ये कपड़ा चाहिए। बहुत सारी औरतें होती हैं, हाँ मुझे यही मॉडल, क्योंकि इसने शादी में ये पहना था, मुझे भी दिखाना। अब उसने क्या किया, मुझे ऑर्डर किया। अब ऑर्डर आने के बाद खुशी खुशी मैं दुकान गया, दुकानदार से जाके कहा कि हजरत जैसे पहले बात हुई थी, लिहाजा 2000 रुपए लीजिए, ये सामान खुला जगह भेज दीजिए। वो कहता भैया वो सामान तो खत्म हो गया, वो सामान तो खत्म हो गया, अभी देखेंगे, अब तो और क्या है, दूसरे सामान आ गए, लिहाजा अब ये सामान नहीं बेच सकते।
اب نہیں بیچेगा تو اس کی وجہ سے اس کی ریٹنگ کیا ہوگی؟ نیچے جائے. انوینٹری کنٹرول کرنے کا مسئلہ ہوتا ہے کہ آدمی کو انوینٹری کنٹرول نہیں ہو پاتی. اگر حقیقی دکان ہوتی تو جو سامان اس کے پاس تھے اسی کے حساب سے تو بیچتا. تو ایک نقصان یہ ہے آرڈر کی تکمیل پر مکمل کنٹرول کا نہیں ہونا. جیسا کہ عام طور سے دیکھیں کہ ہمارے لوگ ہے نا دیکھتے ہیں کمپیئر کر کے کہ امیزون سے بتاؤں گا تو 7 دن میں آتا ہے, فلپکارٹ سے 12 دن میں. ارے بھیا 5 روپے ایکسٹرا لے لو لیکن یہی سے بتا کیونکہ جلدی آ جاتا ہے. تو اسی طرح سے یہاں پر کسی آدمی نے ڈراپ شپنگ میں ایک آدمی نے کیا کیا, آرڈر کیا. اب میں کیا کروں گا, چونکہ میرے پاس سامان نہیں ہے, میں کیا کروں گا, ہول سیلر کو کہوں گا کہ بھائی آپ بھیج دیں. ہول سیلر دیکھتا ہے کہ اس سے کیا مسئلہ, بھیج دیں گے. آپ بھیج دیا, آپ کے ہاتھ میں کنٹرول ہے. جس کی برکت سے کیا ہوگا, کیا ہوگا, تاخیر ہوگی. تاخیر کی وجہ سے ریٹنگ کم ہو جائے گی. ناقص ریٹنگ. بندہ کیا کرتا ہے, نیچے بھگتا ہے, خبیث کا بچہ ہم کو یہ سامان دکھایا لیکن بھیجا ہے. آپ کمنٹ پہ دیکھیں کتنے گالیاں, پورے انڈیا کی گالیاں ملے. گجرات کی سننا ہو, پنجاب کی سننا ہو, جو سننا ہو صرف کمنٹ پہ جائے تو آپ کو پورا معلوم ہوگا. تو اس کی وجہ سے ریٹنگ کم آئے گی. اب ریٹنگ کم آئی تو بندہ عام طور سے آج کل جو سرچ کرتا ہے نا آن لائن میں, پہلے فلٹر میں جاتا ہے. فلٹر میں جا کے کہتا ہے 4+ ابو ریٹنگ. کتنی ریٹنگ؟ 4+ ابو ریٹنگ. اب ہمارے پروڈکٹ کی ریٹنگ کم ہو گئی تو اس سے نقصان نہیں ہوگا. یہ سب نحوست کس کی ہے, کس کی ہے, کس کی ہے, کس کی ہے؟ کمن پہ قبضہ نہیں, مبین پہ, سمجھ نہیں, مبین پہ قبضہ نہیں ہے. اگر مبین پہ قبضہ ہوتا, آپ مالک ہوتے تو یہ سارے مسائل نہیں پیش آتے. اسی لیے شریعت کا ایک ایک حکم, ایک ایک ادا, یہ انسان کی دنیا اور آخرت دونوں کی فلاح کے لیے ہے, چاہے ہماری عقل میں سمجھ میں نہ آئے. اب اگر کوئی ڈراپ شپر کے سامنے کہو رہے مولویوں کو طرف پاگل کر رہے ہیں, آج کل کا زمانہ انٹرنیٹ کا چلتا ہے, یہ ابھی وہی فتوا دیتا ہے. جب پھنستا ہے نا بہت بری طرح پھنستا ہے. کیسے پھنستا ہے دیکھتے ہیں. سپلائر کی غلطی کا بھگتان کرنا. سپلائر نے کیا کیا, یہ ایک انلیگل چیز کو رکھ کے بھیج دیا. کیا کیا بیٹا, بہت کماتا ہے, پیسہ بھی نہیں دیتا, اندر کوئی انلیگل چیز رکھ کے بھیج دیا. اب جیسے ہی اس نے کھولا تو عام طور سے آج کل کیا ہوتا ہے کہ بھائی کوئی اہم چیز ہے تو اس کی ویڈیوگرافی. اب ویڈیوگرافی کرتے ہو کوئی انلیگل چیز آئی تو اس کی وجہ سے اس پر قانون ٹوٹ پڑے گی. تو کس پر ٹوٹ پڑے گی, سپلائر پر یا ڈراپ شپر پر؟ کیوں؟ اس لیے کہ وہ خود بائے کی طرح سے اپنے کو بنایا ہوا ہے. تو پوری مصیبت وہاں جا کے نہیں کرتی, حضرت میں نے نہیں بھیجا. ارے بھیا تیرا نام ہے بزنس کا, تیرا پتا ہے, تیرا اکاؤنٹ ہے جس میں پیسہ آیا ہے, کیا مسئلہ ہے. بعد میں جب 7 سال کی چکر لگا کے باعزت بری ہو گئی نا, اب ڈراپ شپنگ سمجھ میں آئے. اب دیکھتے ہیں کہ ڈراپ شپنگ کا شرعی حکم کیا ہے. کیا ہے شرعی حکم؟ ڈراپ شپنگ میں چونکہ صرف ویب سائٹ بنانی ہوتی ہے اور اس پر 8-10 چیزوں کا اشتہار دے دیا اور قیمت بھی, ریٹ بھی لکھی ہوئی, اور لوگ اس کو دیکھ کر خریداری بھی کر رہے ہوتے ہیں, لیکن میرے پاس کوئی چیز موجود نہیں ہوتی. جب کوئی آرڈر آتا ہے تو اس وقت میں کسی کمپنی سے رابطہ کرتا ہوں اور پتہ ایڈریس بھی اس کو دے دیتا ہوں کہ آپ میری طرف سے شخص کو شپنگ کر کے چیز بھیج دیں اور میں آپ کو پیسے دوں گا, میں آپ کو پیسے دوں گا. مطلب ایسی چیز کو بیچا جاتا ہے جو ملکیت میں بھی نہیں ہوتی, اور جب ملکیت میں نہیں ہے تو ظاہر ہے کہ وہ چیز حقیقت میں موجود بھی نہیں ہے. ملکیت نہ ہونے کا مطلب کیا ہے, غیر موجود ہے اور قبضہ بھی نہیں ہے. تو غیر مخلوق, غیر مقبول, غیر موجود چیز کی خرید و فروخت ہوتی ہے جو کہ شرعی حوالے سے ناجائز اور حرام ہے. شرعی حوالے سے ناجائز اور حرام ہے. اس میں اگر بیچنے والے نے کوئی نفع کمایا ہے تو وہ نفع اس کے لیے حرام ہے. اس کو صدقہ کرنا ضروری ہے, اس سے اجتناب کرنا ضروری ہے. دارالعلوم کا فتویٰ, کسی منقولی چیز کو فروخت کرنے کے لیے جیسے یہ ضروری ہے کہ وہ چیز فروخت کرنے والے کی ملکیت میں ہو, وہ چیز
فروخت کرنے والے کی ملکیت میں ہو. اسی طرح یہ بھی ضروری ہے کہ وہ پہلے فروخت کرنے والے کے قبضے میں آ جائے. صرف ملکیت میں ہونا نہیں کہ بھائی اونرشپ ہے, آپ کی کسٹڈی بھی ہے, آپ کا قبضہ بھی ہے, پھر وہ کسی دوسرے کے ہاتھ فروخت کرے. اگر وہ خریدنے کے بعد قبضے سے پہلے کسی دوسرے کے ہاتھ فروخت کرتا ہے تو یہ جائز نہیں. ایسی بے شریعت کی نظر میں فاسد ہوتی ہے. بس ڈراپ شپنگ میں اگر آپ کی بیان کردہ توجیہ تسلیم کر لی جائے تب بھی دوسری خرابی سے چارہ نہیں. اس میں بھی سوال کیا تھا کہ حضرت جو بھی رزق ہے وہ مجھے آتا ہے, مجھے آتا ہے, پھر بھی آپ کا قبضہ تو متحقق نہیں ہوگا صرف اس کے منتقل ہونے سے, لہذا ڈراپ شپنگ جائز نہیں. اب سوال یہ ہے جائز نہیں تو ٹھیک ہے, اس کا شرعی تبادل کیا ہے, کیا ہو سکتا ہے؟ मैं ज कहूँ આ સવાલ કદી હું કર્યો હતો? ભાઈ માઇક સપ્લાય કરો ભાઈ. तो मुझको बायर और जो सप्लायर है उन दोनों के दरमियान अगर पहले बातचीत हो चुकी हो कि ये चीज़ हम आपके पास से खरीदेंगे और आगे भेजेंगे, क्या ये कितने महीनों तक अवेलेबल रहेगी? क्यों अवेलेबल होगा भाई? ये तो वाज़ेह यही करता है, ड्रॉप शिपिंग में यही तो करता है. इसलिए कि आपने शुरू में जो बताया तो उसमें तो ऐसा है कि उसने सिर्फ दुकान पर जाकर सिर्फ रेट मालूम कर लिया. नहीं, रेट मालूम कर लिया नहीं. रेट मालूम करने का मतलब ये है कि रेट मालूम कर लिया और कहा कि मैं जब ऑर्डर दूंगा तो इतने में, यही तो मतलब है रेट मालूम करने का. नहीं, उसकी इजाजत के बगैर उसने आगे इसको शेयर किया ना. उसकी इजाजत के बगैर भाई, उसकी इजाजत क्या है? आज के जमाने में फोटो कितने मिलेंगे आपको? इसकी कोई ये है क्या कि भाई मेरी फोटो के बगैर आपने शेयर किया, फिर तो और भी मसला गड़बड़ हो जाएगा. बकौल आपके और भी गड़बड़ हो जाएगा ना. बगैर मेरी इजाजत के शेयर भी कर दिया और अपनी चीज बना के बेच भी दिया, फिर आके मुझे कह रहा है कि जितने में मैंने बात की थी उतने में तो, और यहाँ से नफा रख के बेचता है. जी मुतबादिल शक्ल ये है कि मैं सप्लायर से कहूँ कि ये चीज़ मेरे मुझे दे दे, फिर मैं कब्जा करने के बाद मैं जिसने मुझे ऑर्डर किया है उसको बेच दूँ. उतना सब्र होना चाहिए ना. नहीं, अगर सामने वाले को मैं पहले से कहूँ कि भाई ये चीज़ आपको मंगवा कर दूंगा लेकिन उसमें 10-15 दिन ये लगेंगे. देखिए यही है हतमी खरीद और फरोख्त के मामले के बजाय वादे बे करे, तो आप कह रहे हैं ना वही है. यानी हतमी बे ना करे, सेलर की तरह से ना बेचे, बल्कि प्रॉमिस टू सेल. क्या करे? प्रॉमिस टू सेल. उसके लिए क्या है, जैसे बहुत सारे लोग क्या करते हैं, दिन में तारे दिखाते हैं, छोटा स्टार ऐसा ना लगाए, बल्कि पूरी तफसीलात लिखे, डिस्क्रिप्शन में लिखे, और उसमें बात वाज़ेह होनी चाहिए. ये बाय खरीदार को पता हो कि भाई ये नहीं है, बाय कोई दूसरा है. लिहाजा प्रॉमिस टू सेल करे. जब ऑर्डर देने वाला प्रॉमिस टू सेल पर राजी हो जाता है तो गोया कि वो इस पर राजी है और वो जानता है कि इसके पास सामान नहीं है. अब जैसे ही प्रॉमिस टू सेल के बाद ऑर्डर मिला, अब मैं क्या करता हूँ, वहां जाके पैसे देके खरीद के उसको भेजता हूँ. ये चीज क्या है? कोई मसला ही नहीं है. कोई मसला है क्या? कोई मसला नहीं. और इस पर नफा लेना जायज है. क्यों कि पहले उसने क्या किया? कब्जा किया, बाद में अपनी जानिब से भेजा है. इसके लिए क्या करे? प्रॉमिस टू सेल करे, फरोख्त ना करे बल्कि वादे बे करे. दूसरी चीज, बतौर कमीशन एजेंट के फरोख्त करे. कह दे कि भाई मैं क्या हूं, मैं बाय नहीं हूं, मेरे पास सामान नहीं है, मैं एज ए एजेंट बतौर वकील के आपको ये सामान मुहैया करा सकता. और बहुत सारे सामान ऐसे होते हैं कि उन सामान को आमतौर पर हासिल करना या उसको अच्छी तरह से जांच कर लेना ये बंदे के लिए उतना आसान नहीं है. ऐसी सूरत में जब इस तरह का कारोबार शुरू हुआ, इनके दरमियान ड्रॉप शिपर और जो खरीदने वाला है उनके दरमियान एक एग्रीमेंट होता है. ठीक है भाई, मुझे ये चीज चाहिए, आप मेरी जानिब से खरीद कर बेचे और आप अपनी उजरत, किसकी उजरत? वकालत की उजरत ले लें, बतौर कमीशन के ले लें. ये जायज, इसमें क्या मसला नहीं है, कोई हरज नहीं है. लेकिन चंद शराइत का लिहाज रखना बहुत जरूरी है. वो क्या है उसको आगे देखेंगे. जी, जैसे बहुत से लोग जो है इंस्टाग्राम के ऊपर रीसेलिंग करते हैं, तो
तो रीसेलिंग का जब बिजनेस उनके ऊपर उनका जम जाता है तो उसके बाद वो लोग शॉपिफाई का स्टोर खोल लेते हैं। रीसेलिंग यानी यही जो कि भाई हम आपको मंगवा कर देंगे, हाँ जैसे शूज़ हो गए, पैंट्स हो गए, सब चीज़ें, तो उनका जब उस पर सेट हो जाता है तो उसके बाद वो लोग शॉपिफाई के ऊपर स्विच कर जाते हैं। शॉपिफाई में करे, इंस्टाग्राम में करे, फेसबुक में करे, कहीं भी करे, लेकिन रीसेलिंग ही करे, यानी प्रॉमिस टू सेल ही करे, तो फिर कोई मसला नहीं। शॉपिफाई कोई हराम नहीं है, शॉपिफाई के जरिए बेचना कोई हराम नहीं है, बल्कि कहीं भी बेचे, अगर तरीका गलत हो तो वो गलत है। शॉपिफाई में भी वही करते हैं जो कि इंस्टाग्राम में करते हैं, तो फिर कोई मसला नहीं है। तो अगर सिर्फ जो हमारा शॉपिफाई के ऊपर जो अबाउट पेज और सारे जो मतलब कंपनी के बारे में डिटेल्स होती है, अगर उसमें आदमी ये मेंशन कर दे कि भाई हम जो है रीसेलिंग करते हैं, हमारा खुद का कोई बिजनेस नहीं है, तो इतना काफ़ी हो जाएगा। धोखा होगा। एक आदमी अमेज़न शूट करके डालता है ना, फ्लिपकार्ट शूट करके डालता है ना, किस पर डालता है? डिस्क्रिप्शन में डालता है, प्रोडक्ट के ऊपर डालता है। प्रोडक्ट डिस्क्रिप्शन में थोड़ी डालता है, Product। प्रोडक्ट के ऊपर डालता है। किसमें डालता है? Product। प्रोडक्ट की जो फोटो होती है, आप ओपन करेंगे तो उसमें लिखा हुआ होता है अमेज़न शूट, यानी इसका मतलब ये है कि ये चीज की गोया कि तस्दीक अमेज़न भी कर रहा है, जिसकी वजह से ग्राहक खरीदने वाले को एक तरह का कॉन्फिडेंस आता है कि भाई नहीं भैया अमेज़न ने भी इसको अप्रूव किया है। तो उस तरह से कम से कम ये करे क्या प्रॉमिस टू सेल करके लगाए, जब ही होगा, वरना अंदर कौन जाके देखता है। मतलब ये है कि जैसे ही बंदा किसी प्रोडक्ट को देखे तो वो ये फर्क महसूस करे कि ये प्रोडक्ट का वकील है, ये प्रोडक्ट का असील यानी वही हकीकत में बाय है। इतना तो बताना जरूरी है, वरना अंदर डाल दिया, मैं दिल में कहा मैंने तोबा पे क्या मतलब, वो अंदर पहुंच जाता है, डिस्क्रिप्शन में कोई नहीं देखता। और अगर तो कोई जोड़ता नहीं खरी आदमी जो वस्तू सप्लायर ने जो है यानी अपने सप्लायर के पास पहले से कुछ रकम भेज दी कि भाई ये माल जो मैंने आपसे खरीद लिया, फिर उसके बाद अगर उसकी सेलिंग करता है तो ये ठीक है, अपने पास मंगवाया बगैर सिर्फ उसे कह देता है कि कोई मसला नहीं। मिसाल के तौर पर एक बड़ी क्या है होलसेल दुकान है, वहां पर पैसे दे करके मैंने कहा कि आप मेरे पास मत भेजें, आप ही रखें, आप ही रखें, तो उसमें क्या है और सप्लायर राजी भी है कि मसला कोई नहीं, आप क्या रखें, ये कब्ज़ नहीं होगा। क्यों कब्ज़ होगा? यहाँ जब मामला मुकम्मल हो जाता है, यहाँ जब मामला मुकम्मल हो जाता है तो इसलिए मैं कब्ज़ नहीं होगा कि अगर वो जल जाए तो उसका जिम्मेदार आप होंगे या आपका सप्लायर होगा? सप्लायर होगा, कौन होगा? सप्लायर होगा। मुतअय्यन चीज नहीं, हाँ तो सप्लायर था ना जो अगर वालों से हाँ तो जितनी दुकान चीजें नहीं वही तो है। वाला अगर ऐसा है तो कोई मसला नहीं, इसलिए कह रहा हूँ कि मुतअय्यन करके अलग कर दे कि जलने से आपकी चीज का जलना मुतहक्कक हो। अगर ऐसा मुबहम करता है तो फिर गरर है, मुबहम करता है कि भाई आपकी चीज दुकान को मैं बेचूंगा, किसको बेचेगा? मेरी टोपी बेचोगे, मेरा चश्मा बेचोगे, किसको बेचोगे? मुबहम नहीं, मुबहम नहीं, बल्कि दुकान के अंदर 5 तरह की चीजें हैं, किसी दो चीज को 10-10 के हिसाब से खरीदा। मिसाल के तौर पर टोपी भी है, इधर भी है, पेन भी है। टोपी 10 टोपी खरीदा, उसके पैसे अदा कर दिए, 10 पेन खरीदा, उसके पैसे अदा कर दिए और कहा कि ये चीज आप अपने पास रखें, ये तो कोई मसला नहीं। लेकिन इसके बरखिलाफ मुबहम कहता है 5000 बोलो, ये तो बिल्कुल ऐसा ही है जैसे इन्होंने कहा कि गैर मुतअय्यन चीज की बै होने की वजह से वो भी बै कब्ज़ के अंदर आएगी। तो इस वक्त आमतौर पर जो कारोबार चल रहा है तो उसकी सूरत ये है, और आमतौर पर मुसलमान हजरात उलमा हजरात जो है ये एकत्र है, और उसकी सूरत ये है कि किसी दुकान वाले से रब्ता कर लिया पे जो होलसेल है, और कुछ दुकान वाले ऐसे हैं कि जो दुकान से माल नहीं देते, ऑनलाइन ही माल देते हैं, ऐसे हजरात हैं। अब मिसाल के तौर पर एक वॉच है, उनके पास से हमने वो उन्होंने हमारे ग्रुप में डाली, हमने आगे शेयर की, किसी का ऑर्डर आया, कस्टमर को ये पता है कि इसके पास खुद मौजूद नहीं है, वो दूसरे से लेकर देगा। फिर जब वो ऑर्डर आता है और वो आगे वाला सप्लायर हमें कहता है कि मेरे पास अवेलेबल है, फिर हम उसको पैसा ट्रांसफर करते हैं। जब तक पैसा ट्रांसफर नहीं करेंगे वहां तक वो हमारा ऑर्डर नहीं बुक नहीं करेंगे, तो क्या उसको हुक्म कब्जा माना जाएगा? पैसा कैसे मानेंगे? हमने कैसे मानेंगे?
यानी उसने ये कहा कि ये वॉच मेरे पास अवेलेबल है, फिर उसके बाद हमने पैसा ट्रांसफर किया, फिर वो थर्ड पार्टी कुरियर करेगा। नहीं, इसमें जो है ना, ये चीज मेरे पास अवेलेबल है, अगर बेचने वाला कहता है तो ये तो धोखा हो गया। अवेलेबल आपके पास कब मुताहफ़ होगा? नहीं है अवेलेबल आपके बेचने पास, वाला नहीं कहता, किसको कहता है? सप्लायर कहता है। सप्लायर का आपके दरमियान का मामला है, लेकिन आपने क्या किया, जैसे कि मोबाइल फोन है, और भाई ने ये भी नहीं कहा कि मेरे पास अवेलेबल है, भाई ने कहा कि अवेलेबल होगी तो मैं दूंगा। फिर तो वादे में है, वही तो बताया, फिर तो वादे में है, उसमें कोई हर्ज नहीं है। नहीं, फिर हमने जो पैसा ट्रांसफर कर दिया, हाँ, तो ये हुक्मन कब्जा माना जाएगा? भाई पैसा ट्रांसफर कर दिया, कब्जे का नहीं बल्कि वकील हो गया। आप समझे नहीं, मिसाल के तौर पर एक बंदे ने, आपने क्या किया, एक कोच का अपने वेबसाइट में या अपने फेसबुक पेज में या अपने व्हाट्सएप में लगाया, और लगा के आप खुद कह रहे हैं कि लेने वाले को पता है कि ये चीज मेरे पास मौजूद नहीं है, लेने वाले को पता है कि ये चीज मेरे पास मौजूद नहीं है, तो गोया कि आप वकील की हैसियत से काम कर रहे हैं, वकील की हैसियत से काम कर रहे हैं। अब वकील की हैसियत से काम करने के साथ साथ जो आप एक और शक्ल बता रहे हैं कि आपने कहा कि भाई ये चीज उसके पास भेजना, अब वो क्या कहता है कि ठीक है आप मुझे रकम दे दें, आपने रकम दे दिया, वहां भेज दिया, जितना पैसा इधर से आप लेंगे ये गोया कि आपने उसको कर्ज दिया है, आपने गोया कि उसको कर्ज दिया है, वहां तक रख लेंगे। मिसाल के तौर पर 110 रुपए में बेचा, 110 रुपए में बेचा, पहली बैर हुई, किसके साथ? आपके और खरीदार के पास, और आपने ये भी वादे कर दिया कि ये चीज मेरे पास नहीं है, अवेलेबल होगी तो मैं सप्लाई करूंगा, अवेलेबल होगी तो मैं सप्लाई करूंगा, ठीक है। लेने वाले आप नहीं है बल्कि कोई दूसरा बंदा है, आपका जो ताजिर है उसको एतमाद नहीं है, क्या कहता है कि भाई पहले मुझे पैसा दो, पहले मुझे पैसा दो। आप कहें कि नहीं जनाब वो मेरा अच्छा दोस्त है, आप उसको भेज दें, जैसे ही पैसा आएगा मैं तो कहूँगा सर वो चक्कर मुझे नहीं चाहिए। अब अगर आपने पैसा दिया तो गोया कि उसकी जानिब से आपने कर्ज दिया, फिर वहां से आने के बाद वसूल कर, ये बताना जरूरी होगा कि मैं आपसे इतना मुनाफा करूं। जरूरी क्या, बल्कि दारुल का फतवा है। देखिए अगर आप सराहत कर दें कि ये सामान फिल वक्त मेरे पास मौजूद नहीं है, अलबत्ता मैं फला तारीख तक मार्केट से हासिल करके आपके पास भेज दूंगा, तो इस तरह मामला करना शरअन जायज है। बस कस्टमर के सामने ये वाज़ेह होना चाहिए कि आप मार्केट से जितने में खरीदते हैं कस्टमर को इतने में नहीं देते, बल्कि आप अपने रेट से देते। अच्छा, और थर्ड पार्टी भी डायरेक्ट भेज सकते हैं, कोई हरज नहीं, कोई मसला नहीं, वही तो बताया मैं। फिर किस हिसाब से कारोबार करेंगे आप? अगर आपका से मामला है और वो कहता नहीं मौलाना आप तो अल्लाह वाले हैं, मुझे उम्मीद है कि अगर जिसने खरीदा, जिसको सामान भेजा है वो गड़बड़ भी करेगा तो आपसे मैं वसूल कर लूंगा या माफ कर दूंगा, फिर कोई मसला ही नहीं है। भाई दो चीजें अलग अलग हैं, वकालत अलग है, कर्ज अलग है। नहीं भाई, वो जो कर्ज के ऊपर जायज नहीं, कौन दे रहा है कर्ज? मैं दे रहा हूँ कर्ज, किसको दे रहा हूँ? ताजिर को, उससे क्या मैं एक्स्ट्रा ले रहा हूँ? वहाँ तीसरे आदमी से ले रहा हूँ ना मैं। अगर मैं कर्ज दे के उसी से एक्स्ट्रा लूंगा फिर तो आप कह सकते हैं वही हजरत, वकील तो हूँ मैं जो दे रहा हूँ उसकी हैसियत क्या है? हाँ, कर्ज माने आप मुश्तरी बनेंगे, इसमें आप मुश्तरी बनेंगे, बस आप वकील नहीं मुश्तरी बनेंगे, इसलिए कि आपका बनाया रास्त उसके साथ सौदा है। नहीं मुश्तरी बनेंगे तो फिर मसला क्या होगा कि आप बतौर वकील के मामला नहीं कर सकते, इसलिए इसकी सूरत ये होगी प्रॉमिस टू पे। वही सही है, वादा है, प्रॉमिस टू पे। अगर ये सूरत है तो फिर आप एक काम करें कि प्रॉमिस टू पे के हिसाब से ले लें, वादा पे के हिसाब से ले लें। लेकिन कहना का ये है कि भाई किसी भी तरह से अगर आप देखें, अगर ये शक्ल है तो फिर जायज। जो डायरेक्ट ऐसा होया कि धोखा दे के लेना दुरुस्त नहीं।
ایک آدمی نے 10 پروڈکٹ کے پیسے جو سپلائر کو بھیج دیے اور اپنے قبضے میں لے لیے. جب اس نے بیچنا شروع کیا تو 10 سے زیادہ آرڈر آیا, تو اس سے زیادہ کا جو مال جو ہے وہ کس طریقے سے بیچا جائے گا؟ دیکھیے یہ سب ہے نا, یہ شارٹ کٹ ڈھونڈنے کے راستے ہیں. بھئی آپ 10 کی بے کریں, کیا ضرورت ہے آپ کہیں کہ میرے پاس 10 کی ہے, میرے پاس 10 ہی ہے؟ کیونکہ لوگ کیا کرتے ہیں, کسی نہ کسی طرح مفتی کے منہ سے نکال کے پھر اس کو جائز کرنے کے چکر میں لگتے ہیں. میں آپ کو نہیں کہہ رہا ہوں, شاہد کو کہہ رہا ہوں, عام طور سے اس طرح کے سوالات, یعنی ایسا کنفیوز کرو کہ مفتی صاحب کو تھوڑی دیر کے لیے تو پھر اسی کو راستہ بنا لیتے ہیں. یہاں پر جو بنیادی بات ہے قبضے کی اور اپنے قبضے کی, آپ خود کہہ رہے ہیں کہ 10 چیزیں میرے پاس ہیں, 11 کا آرڈر آ گیا تو 11 کا آرڈر لینا آپ کے لیے مناسب ہی نہیں ہے. کیوں مناسب نہیں ہے کہ 10 کی چیزیں آپ کے قبضے میں ہیں اور آپ اپنے تاجر سے کہیں, اپنے گاہک سے کہیں کہ 10 چیزیں میں سپلائی کروں گا, 11 کا وعدہ کرتا ہوں, 11 کا وعدہ کرتا ہوں, تو اس حساب سے 11 چیز گویا کہ پرومس ٹو پے کے تحت سے درست ہوگی. آپ اگر یہ کہتے ہیں کہ ہاں میں 11 کی 11 چیزیں بھیجوں گا, سامنے والا سمجھتا ہے کہ یہ 11 چیز کے مالک ہیں, تو پھر ایک طرح سے دھوکا ہوا نا. کلیئر؟ کیا ہوا قبضے کا کیا مطلب ہے؟ مثال کے طور پر میں نے سورت سے کپڑا منگوایا, سورت سے کپڑا منگوایا, کپڑا آ رہا ہے, بیچ میں مجھے کیا ہے, کون سی بستی پڑتی ہے, بروج پڑتی ہے. بروج والے نے کہا کہ مجھے یہ کپڑا چاہیے, وہی آدمی کیا کیا, جا کے کپڑا اتار دیا, تو کیا اس سے بے منافی نہیں ہوگی؟ ہو جائے. کیوں ہو جائے گی؟ کیا مجھے وہاں سے ہاتھ میں لے کے چھوٹ کے پھر بھیجنا؟ صرف اس کا مطلب یہ ہے کہ جیسے ہی آپ نے کپڑے کی قیمت ادا کر دی, اس کا رزق, اس کا چل جانا, اس کا نفع سب آپ سے متعلق. لیکن یہاں جو صورت ہے, یہاں ویسا نہیں, دو چیزیں الگ الگ ہیں. اچھا مجھے بس پیسہ بھر تو جی مال نہ تو تھوڑی دیر مزید یہ کہ انٹرنیٹ پر اس طرح خرید و فروخت کرتے ہوئے درجے امول, درجے ذیل امور کا لحاظ رکھنا ضروری ہے. نمبر 1, انٹرنیٹ پر سونا چاندی یا کرنسی کی خرید و فروخت ہو تو بیع صرف کے احکام کی رعایت لازم ہو, بیع صرف کے احکام کی رعایت لازم ہوگی. نمبر 2, ابھی اور سمجھ کی مکمل تفصیل بتائی جائے کہ اس کی کیا تفصیل ہے, اس کی کیا تفصیل ہے, جس سے ہر قسم کی جہالت دور ہو جائے تاکہ آگے جا کے فساد کا ذریعہ نہ بنے. تیسری چیز, کوئی بھی شرط فاسد نہ لگائی جائے. مثال کے طور پر کہا آپ نے ایک مرتبہ بٹن دبا دیا, آپ کو لینا ہی لینا ہے. مولانا کی بات مکمل ہو گئی ہو تو شروع کریں, ہو گئی, کوئی سوال ہو تو کر لیں جائے. جی, جیسا کہ سیلر اور بائی کے درمیان بیچ میں جو درمیانی واسطہ ہے اور مشتری جو مجھ سے کہہ رہا ہے کہ آپ مجھے یہ چیز منگوا دیجیے, میں نے سامنے والے سیلر کو کہا کہ بھائی آپ یہ منگوا دیجیے, میں آپ کو پیسے ٹرانسفر کر رہا ہوں, آپ بھیج دیجیے. لیکن بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ درمیان میں جو واسطہ ہے وہ اور جو سیلر ہے وہ, ان دونوں کے درمیان میں ایک معاہدہ ہوتا ہے کہ بھائی اپنا مہینے کے اندر بل جنریٹ ہوگا اور جو بھی اماؤنٹ ہوگی میں آپ کو مہینے کے اندر دوں گا, آپ کو مہینے کا حساب رکھنا ہے. تب ایسی صورت میں اس میں کیا حرج ہے؟ کوئی آگے قرضاً بیع کر رہا ہے, اب ڈائریکٹ اگر وہ ادھار لے رہا ہے, ڈائریکٹ سیلر اگر وہ مشتری کو بھیج دے رہا ہے تو پھر تو نقد ہو جائے گا. اگر ڈائریکٹ مشتری کو بھیج دے رہا ہے, مشتری بائی کو بھیج دے رہا ہے, نقد ہو جائے گا. مثال کے طور پہ 110 روپے کی چیز ہے اور کہا کہ 100 روپے اصل ہے, 10 روپے میرا کمیشن ہے. اب مشتری نے کیا کیا کہ بتائے کون ہے, بائی کون ہے, اس کے پاس بھیج دیا, تو 10 روپے آپ وہاں سے وصول کر لیں. دوسرا اس کو اگر اسٹور, یہ اسٹور کی جگہ صرف اسٹور جیسے دکان وغیرہ ہے, اب اگر مجھے کسی نے کہا کہ بھائی مجھے یہ چیز لینی ہے, اب میں اس کو راستہ بتاتا ہوں کہ بھائی یہ دکان پر آپ جا کر لے لو, اور وہاں پر جا کر وصول کرتا ہوں اس دکان پر, اور اس سیلر سے کہوں کہ بھائی یہ جو بندہ لینا ہے آپ اس کو چیز دے دینا اور اس میں میرا بھی حصہ رکھ لینا. یہ کمیشن لینا کیسے ہے؟ یہ ہے کمیشن کی صورت. کمیشن کی صورت میں حضرت مفتی تقی عثمانی صاحب دامت برکاتہ نے فقہ البیوع کے اندر بڑی تفصیل سے بیان کیا ہے. اس میں اصل بات یہ ہے کہ آدمی کہتا ہے آپ کے پاس جو بندہ آیا ہے آپ پہ اعتماد کر کے آیا ہے اور آپ کو آپ کے کہنے کی بنیاد پر فلاں دکان میں جا رہا ہے اور آپ کو معلوم ہے کہ میں جس دکان میں بھیج رہا ہوں وہاں جو قیمت ہے اس سے کم قیمت دوسرے دکان کی.
لیکن آپ اپنے کمیشن کے چکر میں کہتے ہیں کہ آپ وہیں جا کے خریدیں، پھر یہ تو دھوکہ ہو جائے، اس کو نقصان میں ڈالنا ہوگا، کیونکہ آپ پر اعتماد کر کے گیا نا. یہ چیز 100 روپے میں 2 دکان میں ملتی ہے، آپ جس دکان میں بھیج دیں وہاں 110 میں دے گا، 5 روپے آپ کو کمیشن دے گا دلالی کی اجرت کے طور پر. اس کی دوسری شکل یہ ہے کہ اگر میں کسی بندے کو بھیج رہا ہوں، لیکن اس میں اکثر عموماً ایسا ہوتا ہے کہ جو سیلر اور جو بیچ میں بائر ہوتا ہے، ان دونوں میں ایسا ہوتا ہے کہ اپنا دونوں کا پرائز جو ہے وہ ڈراپ رہتا ہے، اور جو سیلر مشتری ہوتا ہے اس کا پرائز الگ ہوتا ہے. مثال کے طور پر میری اور جو دکاندار ہے اس کی قیمت میں آپس میں مثال کے طور پر 80 روپے میں وہ چیز مجھے دیتا ہے، اور بازاری جو قیمت ہے وہ 100 روپے ہے، برابر. اب جو اس بندے کو میں نے بھیجا ہے وہ اس کو 100 روپے میں دے گا، اور 20 روپے وہ میرا کمیشن نکال کے اگر الگ رکھتا ہے تو وہی تو صورت بتائی میں نے. مثال کے طور پر آپ نے جس دکان کی طرف رہنمائی کی وہاں بھی وہی قیمت ہے جو دوسرے دیگر دکانوں کی ہے. چونکہ آپ نے بھیجا تو گویا کہ ایسا ہوگا کہ آپ کو وہ چیز ہول سیل میں دے رہا ہے، آپ کو وہ چیز ہول سیل میں دے رہا ہے، اور آپ کو وہ ہول سیل میں دینے کے بعد جو ریٹیل اور ہول سیل کے درمیان جو فرق ہے وہ بطور دلالی کی اجرت کے دے رہا ہے. یہاں پر وہی اصل بات ہے کہ عام طور سے لوگ اس پہ کنفیوز کرتے ہیں. بھائی میں نے بھیجا تو اس کی اجرت لیا نا، تو حرام تھوڑی کیا. بھائی جس کو بھیجا ہے، جہاں بھیجا ہے، اگر اس کے علاوہ بھیجتے تو اچھی چیز ملتی، سستے میں ملتی، تو پھر ایسا ہو گیا کہ گویا کہ تم نے اس کو دھوکہ دیا. نہیں، قیمت تو سب جگہ نہیں، وہ آپ کو نہیں کہہ رہا، آپ کا جو مسئلہ نہیں، جو عمومی شکل بتا رہا ہوں. اگر قیمت سب جگہ ایک ہی ہے تو پھر کوئی مسئلہ نہیں. کیوں کہ اگر آپ اپنے گراہک کو فلاں دکان متعین کر کے نہ بھی بھیجتے تب بھی وہ اتنے نہیں لیتا. آپ کے بھیجنے کی وجہ سے آپ کے اور آپ کے سپلائر کے درمیان جو کانٹریکٹ ہے اس سے کیا ہوگا، گویا کہ وہ مارکیٹنگ خرچ کے طور پر آپ کو دے گا. جی اس میں ایک شکل اور بھی ہے کہ جس سے میری دکان ہے، میرے پاس ہر سامان موجود ہے. اب میرا کوئی ایک دوست ہے مہاراشٹر میں کہیں بھی، اس کو میں نے بتا رکھا ہے کہ یہ سامان سب جو ہے آپ اپنے واٹس ایپ گروپ میں چلائیں، وہ چلاتے ہیں. اس کے بعد کوئی تیسرا بندہ مجھ سے نہیں کر کے خود ان سے آڈر لیتا ہے، تو وہ وہاں پر یہ واضح نہیں کرتا ہے کہ میں وکیل ہوں، بلکہ باقاعدہ وہ بھاؤ طے کر کے اس سے پوری بات طے کر لیتا ہے اور پھر یہاں سے سامان ڈائریکٹ بھجواتا ہے. تو کیا میں ڈائریکٹ اگر ان کو یہاں سے بھیجوں اور یہاں پر ان سے جو میرا دوست ہے میں ان سے پیسہ بھی لے لوں، لینے کے بعد یعنی ان کا اور میرا معاملہ بائر مشتری کا طے ہو گیا، فائنل ہو گیا، اور یہ سامان میں ان کو نہ بھیجوں دوست کو، بلکہ جو خرید رہا ہے ڈائریکٹ اس کو بھیجوں، تو کیا یہاں پر قبضہ ہو چکا یا آپ بتا رہے نا اتنا لمبا؟ یہ آسان شکل افیلیٹ مارکیٹنگ کی ہے. کیا کہتے ہیں؟ افیلیٹ مارکیٹنگ. افیلیٹ مارکیٹنگ یہ ہے، مثال کے طور پر میرے پاس ایک سامان ہے اور میں نے اپنے ویب سائٹ میں لگا بھی رکھا ہے اس کو. عام طور سے کیا کرتے ہیں لوگ، بڑے بڑے ویب سائٹ ہوتے ہیں، بڑے بڑے اسٹور ہوتے ہیں، ویب سائٹ میں لگا کے رکھتے ہیں. اور مارکیٹنگ کے کئی طریقے ہیں. مارکیٹنگ کے کئی، ویڈیو مارکیٹنگ، فوٹو مارکیٹنگ، واٹس ایپ مارکیٹنگ، فیس بک مارکیٹنگ، ویب سائٹ مارکیٹنگ، پورے مارکیٹنگ کے طریقے سے ایک اور طریقہ یہ نکالا کہ میں کیا کہتا ہوں کہ بھئی یہ جو میرا جو لنک ہے تم اپنی ثوابدید پر جہاں بھی اس کو چسپاں کرو گے اور تمہارے چسپاں کرنے کی وجہ سے اگر کوئی تیسرا بندہ اس لنک کو دباتا ہے تو سیدھا میرے دکان میں آ جائے گا، سیدھا میرے دکان میں آ جائے گا. اب آنے کے بعد جو لے گا اس کے اعتبار سے میں کمیشن دوں. یہاں کمیشن کی بات نہیں ہوتی، باقاعدہ جو میرا دوست ہے اور جو کوئی تیسرا اس کے ساتھ معاملہ خرید رہا ہے ان کی بات طے ہو گئی اور وہ سامان جو ہے مجھے کہتا ہے کہ آپ اس ایڈریس پر بھیج دیں، تو میں وہی تو ڈراپ شپنگ ہے. ڈراپ شپنگ ہے ذرا، لیکن یہاں پر کیا ہے کہ باقاعدہ ہماری جو دکان ہے تو یہاں پر دو معاملے دو آدمی سے ہوئے. ایک یہ کہ میں اپنے دوست سے معاملہ کر رہا ہوں، میں نے ان کو بیچا، ٹھیک ہے، اچھا، لیکن میں جن کو بیچا ہوں جو میرے سامنے مشتری ہے ان تک سامان نہیں بھیج رہا ہوں، بلکہ میں جو ہے ان کا جو کسٹمر ہے ان کو بھیج رہا ہوں. تو یہاں پر ایک سمجھ میں آئی شکل ہے، کیا شکل ہے؟ ڈراپ شپنگ ہی ہے، بلکہ اس میں ایک واسطہ اور بڑھ گیا،
ड्रॉप शिपिंग ही है जो हमने शुरू से बताया ना कि भाई मेरे पास सामान नहीं है, मैंने दूसरे को भेजा, दूसरे ने तीसरे को बेचा, तो ये भी गोया कि चेन की तरह से ड्रॉप शिपिंग है। इसमें कब्जा पहले का नहीं होगा तो दूसरे का कैसे होगा? यहाँ पर तीन आदमी हैं, वही तो तीन ही आदमी है, तीन आदमी है, लेकिन आप जो बता रहे हैं ये शक्ल भी गोया कि ड्रॉप सेलर से शिपिंग नहीं है। जज अगर बगैर कब्जे के बेचेंगे तो ये दुरुस्त नहीं है। भाई बताया ना, तो शक्लें सेलर जीडी की इतने तरह WhatsApp पर मुझे रखो या तो मैं ऑर्डर आ मन के जो वो डायरेक्ट मामला करे कि भाई मैं आपको बतौर वकील के लेकर दूंगा, एज ए एजेंट आपको लेकर सामान दूंगा, और सामने वाला भी राजी है, तो वकालत की उजरत लेना आपके लिए जायज है। दारुल का फतवा यह है कि उसकी वजाहत करना जरूरी है ताकि इबहाम खत्म हो जाए, वरना क्या कहेगा कि मैं तो समझा था इतना ही होगा, तुम अपना भी कमीशन रखा, मैं तो समझा कि तुझे लीला बिल्ला काम करके दिया, तुम अल्लाह वाला आदमी है। इसके लिए दारुल कहते हैं कि खत्म करने के लिए रिजा को आप बता दे, सामने वाला आपकी बात पर राजी हो के खरीदता है तो फिर कोई मसला नहीं। मिसाल के तौर पर आप ये कह दे कि ये चीज मुझे 100 पे पड़ रही है, 10 रुपए के साथ आपको दूंगा। अगर आप उसको 110 बताएंगे तो वो क्या समझेगा कि गोया के 110 ही है और आप गोया के उस पर राउंड कर रहे हैं। बाद में पता चला कि हकीकत में 100 रुपए की बेच खरीद के 10 रुपए अपने जेब में डाल लिए, फिर नजा होगा। इसलिए दारुल की राय है कि इसको वाज़ेह करें। दुकान हो तो इब्तिदाअन तो ठीक नहीं है, अगर आखिर में जाके दोनों राजी हो गए तो इम्तिहान तकमील हो जाएगी। મને કોને ઓર્ડર આમાં નથી इब्तिदाअन क्यों फासिद है? હું ડાયરેક્ટ જોડે પરથી માલ લઉં છું रहमतुल्लाह अलैह ने तीनों ऊपर एक को अच्छा मसला किया है, बयान किया है। एक आदमी ऑटो में चढ़ा, आम तौर से ऑटो की जो उजरत होती है बहुत सारे जगह बात करके चढ़ते हैं, बहुत सारे जगह बगैर बात के चढ़ते हैं। अब बगैर कीमत देख के सवार होना दुरुस्त है नहीं है? दुरुस्त है नहीं है? क्यों नहीं है? उजरत मुतय्यन नहीं है। लेकिन मुफ्ती मौलाना मुज़फ़्फ़र उस्मानी साहब रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा है, एक बंदा चढ़ा, इब्तिदाअन वो चीज गलत थी, फिर वापस जहां पर मंजिल पे उतरा उसने 50 दिया, लेने वाले ने 50 लेके रख लिया, अब मामला खत्म। अगर वेबसाइट पर खरीदी गई चीज उस तरह ना हो जैसा कि उसकी सिफात में बयान किया गया था, एक आदमी ने डिस्क्रिप्शन में डाला इसकी ये खूबी है, ये खूबी है, फला है, टिका है, 5G मोबाइल करके डाला, अब 4G मोबाइल भेजा, तो मुश्तरी को 11 रुपया हासिल होगा। ऐसे ही देखेगा कि जो चीज उसने बताई है उसके एतबार से नहीं है तो उसको लेने या ना लेने दोनों का इख्तियार होगा। तो डिस्कशन कर रहे हैं, पहले करते थे कोई सवाल। ये ख्याल अयब होगा या ख्याल रुयत होगा? ख्याल रुयत होगा। ख्याल रुयत तो मुतलक नासिल होना चाहिए, चाहे 5G है। नहीं कुछ भी मैं मिसाल दे रहा हूँ यार, सीधा ले जाके ठोक रहे हो, आप थोड़ा सबर करो ना, आ रहा है यार है काफी। अगर वेबसाइट पर खरीदी गई चीज उस तरह ना हो, उसकी इस तरह ना हो कि मिसाल दे रहा हूँ, मिसाल के तौर पर आदमी ने देखा, हुलिया देख के खरीदा, लेकिन उस तरह से नहीं है जैसा कि उसमें डिस्क्रिप्शन में है, उसकी तस्वीर में है, यानी वो क्वालिटी वैसी नहीं है मिसाल के तौर पर, तो यहाँ पर क्या है, ऐप तो नहीं है, लेकिन जैसा दिखाया गया है उस तरह से नहीं। ये तो ये भी माना जाएगा, क्या माना जाएगा? ऐप माना जाएगा। जैसा उसकी क्वालिटी वो नहीं है, क्वालिटी नहीं, जैसे आम तौर से लोग क्या करते हैं, फोटो लेते हैं किसी चीज की, उस फोटो के अंदर एडिट करते हैं और उसको बहुत बड़ा के दिखाते हैं, जैसा कि शादी से पहले फोटो देख के शादी कर लिया, जैसे ही निकाह हुआ दूसरे दिन हंगामा, भाई ये क्या हो गया, जैसे फोटो दिखाई थी उसने, तो इस तरह से किसी ने क्या किया, बढ़िया से फोटो डाला, लेकिन जब खरीदार ने हाथ में लिया तो देखा कि जैसी उसकी सिफात थी तो मुश्तरी को प्यारे रुपये हासिल होगा। मीन अगर इस शय में आप जो बता रहा कोई ऐसा ऐप हो जिसका मुश्तरी को इल्म नहीं था, जिसका मुश्तरी को इल्म नहीं था, तो फिर मुश्तरी को प्यारे ऐप भी हासिल होगा। और ये जो 4G और 5G का मसला बताया, जैसे मौलाना ने कहा, ये भी एक तरह का ऐप ही है, क्योंकि आदमी जो खरीदता है उसको जीबी के हिसाब से भी खरीदता है, कितने जीबी रैम,
8 GB रैम, अंदर निकाला तो 4 GB है। वो भी गोया कि उसके अंदर एक नक्स है, एक ऐब है। क्यों ऐब है? कि बंदा जो पैसे देने के लिए राजी हुआ उस जीबी को देख के राजी हुआ। तो इसके लिए बेहतर यह है कि जब कोई बंदा इस तरह की कोई चीज फरोख्त करे तो पूरा वाज़ेह करे। अगर उसके बरखिलाफ हो तो फिर खरीदार को इख्तियार होगा, अगर वो चाहे तो पूरी कीमत दे कर ले। अब मिसाल के तौर पर एक चीज के अंदर ऐब आ गया, 1000 रुपए की चीज दे दी। अब 1000 रुपए की चीज आने के बाद वो कहता है कि मैंने जो समझा था वो नहीं है, बल्कि ये ऐबदार चीज है, लिहाजा तुम एक काम करो 200 रुपए कम करके 800 रुपए में दे दो। जायज है नहीं जायज? नाजायज है। क्यों? खत्म। जब कीमत तय हो गई, खियारे ऐब की वजह से उसको ये तो इख्तियार होगा कि कुल्ली तौर पर सामान वापस कर दो, कुल्ली तौर पर सामान वापस कर दो। लेकिन ये जो व्हाट्सएप मैकेनिकल है ना आजकल के, वो क्या करते, सामान बेच देते, लड़ाई होगी, अच्छा यार काम कर 50 रुपए वापस ले लेता। नहीं, ऐसा नहीं कर सकते। आपको पसंद नहीं है, ऐब है, या तो उसी कीमत पर कबूल कर लो, या नहीं पूरी चीज सामान को वापस भेज दो और पूरी रकम वापस दो। अब कहते हैं हजरत हमने जो पढ़ी है किताबों में वो पुरानी किताबें, हाँ पुरानी किताबें, वही तो आज के मसाइल से तदबीर हो रही है। लेकिन मसला ये है तदबीर का, उसको सही तरीके से टेक्निकल चीजों को समझेंगे तो फिर इंशाअल्लाह तदबीर देना भी आसान हो जाए। एक अहम मसला, ये भी बड़ा मसला है, क्या है? ड्रॉप शिपिंग का कारोबार करना जायज भी है, नाजायज भी है। जायज भी है, नाजायज भी है। जायज की सूरत में है, नाजायज की सूरत में है। अब हमने देखा कि ड्रॉप शिपिंग ही है, अब उसको बाय की तरह ना बेचे, वादे बाय की तरह करे तो जायज है, बाय की तरह बेचेगा तो नाजायज है। इसी तरह से हकीकी बाय बनाकर बेचेगा तो नाजायज है, प्रॉमिस टू बाय करे तो फिर जायज है। तो एक वेबसाइट है ड्रॉप शिपिंग की वेबसाइट बनाना। अब ये बनाना जायज है कि नहीं जायज? जिसमें बंदा ऑनलाइन खरीदो फरोख्त करे, ये वेबसाइट बनाना जायज है कि नहीं जायज? जायज है, जायज है, जायज है। इसलिए जायज है कि ड्रॉप शिपिंग की जो वेबसाइट है खास नहीं है हराम के काम के। जिस चीज का इस्तेमाल हराम और हलाल दोनों मुमकिन है, लिहाजा हम सोचेंगे कि ये बंदा हलाल ही करेगा। अलबत्ता कोई बंदा ऐसा आके ऑर्डर देता है जिसका काम ही हराम है और ऑलरेडी दूसरे 2-3 वेबसाइट पे वही कर रहा है, तो आप उससे कहें कि भाई मैं जो वेबसाइट बनाऊंगा आप उसमें ड्रॉप शिपिंग का जो राइज तरीका है वो नहीं करेंगे, तब मैं बना के दूंगा। वो कहता ठीक है ठीक है, क्योंकि सस्ता में दे रहा ना, ठीक है। अब बना के दे दिया, फिर जाके अगर वो गलत किया तो वो उसका मामला, क्योंकि इसने तो अपनी जिम्मेदारी अदा कर दी। शरीयत मुतहरा का उसूल ये है कि जिस चीज का गलत और सही दोनों तरह इस्तेमाल हो उसका बनाना और बेचना शरअन जायज है। वर्चुअल असिस्टेंट, वर्चुअल असिस्टेंट क्या है? ऑनलाइन स्टोर का मैनेजर। मिसाल के तौर पर